किसी एक गांव में काजल अपनी बेटी कुलसुम के साथ रहती थी। काजल एक अमीर सेठानी के घर नौकरानी का काम करती थी। मेम साहब, पिछले 1 साल से आपने मुझे तनख्वाह नहीं दी। मुझे तनख्वाह चाहिए, मैंने अपनी बेटी को पढ़ाना है, वरना ये भी सारी जिंदगी मेरी तरह नौकरानी बनकर रहेगी। अरे, तू गरीब होकर इतने बड़े सपने क्यों देखती है? आजकल बच्चों को पढ़ाना बहुत ही मुश्किल है और तुझ जैसे गरीब लोगों की पढ़ाई बस की बात नहीं है। इसीलिए मेरी बात मान और अपनी बेटी को भी साथ काम पर ले आया कर। वो भी तेरे साथ काम करेगी तो तेरा हाथ बटा रहेगा और तेरी ये जो बुढ़ापा है वो भी शांत कट जाएगा। वैसे भी तेरी बेटी की शक्ल देखकर लगता नहीं है कि वो पढ़ पाएगी। तेरी बेटी 1 नंबर की बुद्धू है और इस पर पढ़ाई के पैसे खर्च करने की कोई जरूरत नहीं है। बेकार में ऐसे पैसे खर्च ना करो। वैसे भी आजकल की पढ़ाई बहुत ही महंगाई है। काजल सेठानी की बहुत मिन्नतें करती है। ऐसे देखते ही देखते कई साल बीत जाते हैं और काजल और सेठानी की बेटी जवान हो जाती हैं। अब काजल और उसकी माँ दोनों सेठानी के घर में नौकरानी का काम किया करती थीं और काजल की माँ और सेठानी की बेटी की शादी के लिए कुछ लोग उसका रिश्ता देखने आते हैं तो काजल की बेटी उसके साथ होती है और काजल और उसकी बेटी जब मेहमानों को खाना परोस रही होती हैं तो काजल की बेटी को देखकर उस लड़के टेनिक की नीयत बदल जाती है और वो अपने माँ बाप से कहकर वहां से चुपचाप चले जाते हैं। उनके इस तरह से खामोशी से चले जाने पर सेठानी को बहुत ही अजीब लगता है। वो कहती है, ऐसी भी क्या बात हो गई कि वो लोग बिना बताए ही चले गए, कुछ कहा भी नहीं। और फिर कुछ दिन बाद टैनिक काजल के घर आता है और काजल की बेटी सुमैया से कहता है, सुमैया मुझे तुमसे शादी करनी है, तुम मुझे बहुत ही अच्छी लगती हो। मैंने जब तुम्हें पहली नजर सेठानी के घर पे देखा था तो मैं तो तुम पे दिल हार गया था। अब तुम क्या मुझसे शादी करोगी? तो काजल की बेटी सुमैया ये सारी बात काजल को बताती है तो उसकी खुशी की तो कोई हद नहीं रहती। वो बहुत ही खुश हो जाती है, लेकिन उसके दिल में एक डर था कि अगर ये बात कहीं सेठानी को पता चली तो वो बहुत गुस्सा करेगी और वो जिस बात का डर था वही बात होती है। सेठानी को जब पता चलता है कि काजल के बेटे सुमैया का रिश्ता टैनिक के लिए मांग रहे हैं और टैनिक ने सुमैया को देखते ही उसकी बेटी से शादी करने से इनकार कर दिया तो ये बात उसे आग बगोला कर जाती है और वो गुस्से में आकर काजल और उसकी बेटी को उस गांव से निकाल देती है। उसके बाद दोनों माँ बेटी अपना गांव छोड़कर जंगल की ओर चल देती हैं। चलते चलते वो एक दरख्त के नीचे बैठ जाती हैं क्योंकि उनके पास रहने के लिए अब कोई भी संतान शेष नहीं था और वो किसी
کیونکہ ان کے پاس رہنے کے لیے کوئی گھر نہیں تھا، کیونکہ وہ اپنا گاؤں تو چھوڑ آئی تھیں۔ اسی سمے ایک عورت ان کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ تم لوگ یہاں کیوں بیٹھے ہو اور تمہیں کیا ہوا ہے؟ تم ماں بیٹی مجھے پریشان لگ رہی ہو۔ تو کاجل اسے ساری بات بتاتی ہے، تو وہ عورت کہتی ہے کہ میرے گھر میں پہلے بھی ایک نوکرانی کام کر رہی ہے، یہاں جنگل میں میرا بہت ہی خوبصورت سا گھر ہے، اگر تم وہاں میرے ساتھ چلو تو میں تمہیں اپنے گھر میں کام پر رکھ لیتی ہوں، دونوں ماں بیٹی کام کر کر اپنا گزر بسر کر لینا اور ہمارے گھر میں رہ لینا۔ کاجل کو وہ عورت اپنے ساتھ لے آتی ہے اور اپنی پہلے سے موجود نوکرانی کو کہتی ہے کہ انہیں کام پر لگا دو۔ کام پر لگا دیتی ہے اور خود آرام سے بیٹھ جاتی ہے۔ ایسے ہی کچھ دن گزر جاتے ہیں تو کاجل اور اس کی بیٹی سمیہ صفائی کرتے ہوئے دیکھتی ہیں کہ ایک ٹوکری میں بہت سارا سونا پڑا ہے۔ تبھی کاجل کے ساتھ دوسری کام کرنے والی عورت وہاں آ جاتی ہے اور کاجل سے کہتی ہے کہ اگر ہم یہ سونا چرا لیں تو ہم بہت ہی امیر ہو جائیں گے اور اس غریبی سے بھی ہماری جان چھوٹ جائے گی۔ تو کاجل اور سمیہ اسے جھڑکتے ہوئے کہتی ہیں یہ سونا مالکن کا ہے اور میں جا رہی ہوں تمہاری ایسی گھٹیا سوچ مالکن کو بتانے۔ تو سمیہ اور کاجل ساری بات مالکن کو بتاتی ہیں تو تبھی وہ دونوں ایک پری کے روپ میں آ جاتی ہیں اور مسکراتے ہوئے کہتی ہیں ہم دونوں ماں بیٹی تمہاری پرشکا لے رہی تھیں، ہم دیکھ رہی تھیں کہ تم لوگ کیسے ہو، تم جب اس جنگل میں داخل ہوئی تو ہم لوگوں نے اپنی شکتیوں سے تو سارا کچھ تمہارے بارے میں جان لیا تھا۔ تبھی وہ سارا دھن دولت اسے دیتے ہوئے کہتی ہیں کہ یہ رکھ لو اور ہم اب جا رہے ہیں واپس اپنے پری دیس اور تمہیں ایک گاجر کا لہنگا دیتے جاتے ہیں۔ گاجر کے لہنگے سے تم لوگ گاجریں توڑ کر ہر دفعہ ہر مہینے پریاں آئیں گی پری دیس سے تم سے گاجریں خریدنے، انہیں دیتی رہنا اور اپنا گزارا کرنا، ہم سال میں ایک دفعہ آئیں گی۔ اس کے بعد کاجل اور سمیہ ہنسی خوشی رہنے لگتی ہیں۔